बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, बात चल रही थी सिविल ट्रायल के मुख्तलिफ स्टेजेस की। CPC 1908 आर्डर 5 रूल 10, इसमें समन की तामील के मुख्तलिफ तरीक़ाकार बयान किए गए हैं। रूल 10 कहता है कि समन इस तरह से तामील होगी कि इसकी एक कॉपी जिसके ऊपर जज या जज के अलावा अगर कोई और अहदेदार है अदालत का जिसके दस्तखत होंगे, उस ऑफिसर के या उस अहदेदार के जिसको जज ने बाकायदा तौर पर नामजद किया है या मामूर किया है, और समन के ऊपर अदालत की मोहर होगी। अब रूल 10 कहता है कि समन मुकम्मल तौर पर CPC के क़वाइद व ज़वाबित के मुताबिक होंगे और वो बाकायदा तौर पर जो डिफेंडेंट पार्टी है उसके हवाले किया जाएगा, उसको पेश किया जाएगा। असालतन समन की तामील के हवाले से ये बात आया है कि इसकी मुद्दा अलह की जो जाए रहाइश पर रहने वाला कोई बालिग मर्द या उसका मैनेजर या उसका कोई एजेंट समन की तामील कर सकता है। और आर्डर 5 रूल 10 जो है उसकी जो क्लास ए है उसके तहत समन की तामील जो है बजरी या डाक भिजवाने का जो है वो जिक्र मौजूद है। तामील बजरी या डाक रूल 10 आर्डर 5 के तहत जारी करदा समन के साथ साथ भेजी जाएगी, सवाए इसके कि अदालत ने डाक का अगर आर्डर जारी नहीं किया है दैन नहीं डाक का इस्तेमाल किया जाएगा। और मुद्दा अलह के नाम पे रजिस्टर्ड डाक बमा रसीद वापसी समन की एक नकल जिस पर इसी तरीके से मोहर होगी, दस्तखत होंगे जज के, जैसा कि रूल 10 में मौजूद है, और एक वापसी रसीद जिस पर मुद्दा अलह के दस्तखत होना तसव्वुर होता है, प्रज्यूम किया जाता है। अगर मुद्दा अलह इस रजिस्टर शुदा डाक को वसूल करने से इनकार कर देता है तो सम्मन जारी करने वाली जो अदालत है वो परामा फशाई तौर पर बादियो नज़र में उसको ये प्रज्यूम करेगी कि ये सम्मन की तामील हो जाने का ही सबूत है। पता उसको चल गया है लेकिन वो इनकारी हो गया है। और सम्मन के इजरा के साथ साथ अदालत सम्मन की तामील बजरी या डाक करने का हुक्म भी दे सकती है। ऐसी सूरत में सम्मन जो है दावा की एक नकल के साथ और वापसी रसीद के साथ बजरी या रजिस्टर्ड डाक भेजना होता है। अब बजरी या डाक सम्मन की तामील रूल 20 और रूल 25 के तहत भी हो सकते हैं। जर्नल क्लासेस एक्ट 1897 सेक्शन 27 के मुताबिक जहां सम्मन बजरी या डाक जिस पर सही और मुकम्मल पता दर्ज था, तामील का मुयस्सर होना क्यास उसको प्रज्यूम कर लिया जाएगा कि चूंकि एड्रेस मुकम्मल है, एड्रेस बिल्कुल हर तरह से सही है, और जब लफाफा इनकार की तहरीर के साथ वापस आ गया है तो ये प्रज्यूम कर लिया जाएगा कि उसकी तामील उस सम्मन की हो चुकी है। और ये बात इंटरप्रेट भी हुई 2003 CLC पेज 838 के अंदर और PLD 1990 कराची हाई कोर्ट पेज 312 के अंदर इस बात को इंटरप्रेट किया गया था। आर्डर 5 के तहत सम्मन की तामील मदद कुछ और भी तरीक़ेकार हैं। ज़्यादा मुद्दा अलहान हैं अगर तो हर मुद्दा अलह पर सम्मन की तामील करवाई जाएगी। मुद्दा अलह से शख्सी तौर पर सम्मन की तामील करवाई जा सकती है। मुमकिन हो तो बजरिया एजेंट भी करवाई जा सकती है। मुद्दा अलह अगर कारोबारी शख्स है और कारोबार के एड्रेस है तो बजरिया कारोबारी एजेंट या बजरिया मैनेजर भी उसकी तामील करवाई जा सकती है। और मुद्दा अलह के साथ जो बंदा भी बालग मर्द, उसका बेटा है, उसका भाई है या उसका कोई अजीज़ो कारम या ताकि कोई उसका मुलाजम है,
بالغ مرد ہے، اس کی رہائش پہ وہ رہ رہا ہے، تو اس سے بھی سمن کی تعمیل کروائی جا سکتی ہے۔ اور مدعا علیہ کے خاندان کا اگر کوئی شخص ہے، کوئی بالغ شخص، اس کا بھائی ہے، اس کا کوئی بیٹا ہے، تو اس سے بھی سمن کی تعمیل کروائی جا سکتی ہے۔ اب تعمیل کنندہ جو ہے اس کا فرض ہے کہ وہ سمن کی تعمیل کے بعد اصل سمن عدالت میں جمع کرا دے، اور اصل سمن یا جو اٹیچڈ پرچہ رپورٹ ہے اس میں وہ تعمیل کا وقت اور تاریخ لکھے، اور سمن کی تعمیل کا طریقہ لکھے، اور ایسے گواہان کا نام اور پتہ درج کرے جنہوں نے مدعا علیہ کو شناخت کیا، جن کی موجودگی میں سمن جو ہے وہ تعمیل کیا ہوا ہے۔ اب بعض ایسے معاملات ہوتے ہیں جہاں پہ مدعا علیہ دستیاب ہی نہیں ہے، کسی ایجنٹ کے ذریعے، کسی فیملی ممبر کے ذریعے اس کی تعمیل نہیں ہو سکتی ہے، یا مدعا علیہ جو ہے وہ سمن کی تعمیل کرنے سے انکار کرتا ہے، تو ایسی صورت کے اندر آرڈر 5 رول 17 کچھ ہمیں گائیڈ لائن پرووائڈ کر رہا ہے کہ اگر مدعا علیہ ڈیفینڈنٹ پارٹی یا اس ڈیفینڈنٹ پارٹی کا کوئی ایجنٹ یا اس کا کوئی فیملی ممبر بالغ جو ہے وہ دستخط کرنے سے انکار کر دے، یا اگر جو تعمیل کنندہ اہلکار ہے کافی کوشش کے بعد مدعا علیہ اس کو ملے ہی نہ، اور کوئی ایجنٹ بھی اس کو نہ مل سکے، تو اس کی طرف سے سمن لینے کا مجاز کوئی بندہ بھی اس کو نہ ہو، تو اب کیا کرے گا؟ تعمیل کنندہ جو ہے وہ اس سمن کی ایک نقل اس کی رہائش گاہ کے مین جو باہر دروازہ ہے وہاں پر چسپاں کر دے گا، اور یا اگر وہ کسی جگہ پہ کاروبار کرتا ہے، کوئی دکان ہے، کوئی کارخانہ ہے، اس کے گیٹ کے اوپر وہ سمن لگا دے گا، اور بعد میں اصل سمن جو ہے وہ عدالت کو واپس کرے گا، اور اس کی پشت پر پرچہ منسلکہ تحریر کرے گا کہ نقل جو ہے وہ چسپاں کر دی گئی ہے، تعمیل کنندہ گیا ہے، کوئی بندہ نہیں ملا ہے، کہیں کوئی بھی ایسی صورتحال نہیں تھی، جو ایڈریس ہے وہاں پہ وہ رہ رہا ہے مدعا علیہ، اس کے گھر کے دروازے پہ یا اس کی فیکٹری کے دروازے پہ وہ جو سمن ہے وہ چسپاں کر دیا گیا ہے، اور چسپاندگی جو ہے اس کے سمن کی، اس کا حالات اور ایسے شخص کا نام و پتہ جس کے ذریعے مکان کی کوئی شناخت ہوئی ہے اور جس کے سامنے وہ نقل جو ہے وہ چسپاں کی گئی ہے، وہ اس کے اپنی رپورٹ میں درج کر دے گا۔ اور تعمیل کنندہ اہلکار جو ہے اصل سمن جو ہے وہ عدالت کو واپس کرے گا، اور چسپاندگی کی جگہ کی وضاحت کرے گا، اور یہ بھی لکھے گا کہ آخر اس نے کافی کوشش کی ہے کہ مدعا علیہ یا اس کا کوئی ایجنٹ یا اس کا کوئی عزیز و اقارب اس کو مل سکے، لیکن نہیں مل سکا ہے، اگر کوئی ملا ہے تو وہ تعمیل سے انکاری ہو گیا ہے، اور مکان یا کاروبار کی جو جگہ ہے اس کی وضاحت، شناخت وغیرہ، اور جہاں پر چسپاندگی کی ہے اس نے اس جگہ کی نشاندہی اور چسپاندگی کے گواہ